22 मई को मैंने एक पोस्ट लगाई थी कि क्या इसराइली ज़ायनिस्ट्स इंटरनेशनल मीडिया को कंट्रोल करते हैं, तो आपने उसके जवाब में लिखा कि यहूदी इसराइल में हो या अमेरिका में, आलमी मीडिया उनके कंट्रोल में है। तो सर ये हमारे यहाँ बहुत ये पॉपुलर एक आइडिया है, एक ओपिनियन है। तो सर इससे क्या हम ये नतीजा निकालें कि अगर एक यहूदी किसी अखबार का मालिक है या किसी चैनल का मालिक है, तो वो मीडिया ऑर्गेनाइजेशन अच्छी नहीं होगी, अच्छी सहाफत नहीं करेगी। लेकिन अगर कोई गैर यहूदी मुसलमान या कोई क्रिश्चियन वो अखबार का या टीवी चैनल का मालिक हो, तो वो बेहतर सहाफत करेगा। तो क्या इससे हम ये नतीजा निकाल सकते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया जैसे वो इंटरनेशनल मीडिया से बेहतर है? नहीं, देखिए, मैं आपकी जो आपने कहा ना कि इसराइल के यहूदी जो हैं वो कंट्रोल करते हैं जी, मैं आप भी ये कह रहा हूं कि इसराइल के जो यहूदी हैं उनकी तो सपोर्ट में अमेरिका में जो बैठे हुए यहूदी वो कर रहे हैं। असल में रिलीजन की बुनियाद पर बाजार तो नहीं नजर आता आपको पूरा अमेरिका में कहीं भी कि यहूदी अपनी मर्जी की पॉलिसियां चला रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। लेकिन हिडन यही होता है कि पीछे यहूदियों की पॉलिसियां होती हैं, वो न सिर्फ दुनिया भर में वो अपनी इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करते हैं, बल्कि वो अमेरिका में सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। और उनका असर इस तरह नजर आता है कि जब वो कोई सोच फैलानी होती है और कोई किसी बात को मनवाना चाहते हैं, तो उनका एक ही तरह का बैंड बाजा बजता है पूरी दुनिया में। वो कंट्रोल ये है कि आप कोई ऐसी पॉलिसी नहीं वहां अपनी मनवा सकते कि जो कि यहूदियों के मफादात से वो क्लैश करती हो। यहूदी बाजार नजर नहीं आपको नजर आएगा कि यहूदी कंट्रोल कर रहा है या यहूदी प्रेस है। वो लगता है कि जैसे दुनिया का सबसे ज्यादा इंडिपेंडेंट प्रेस वही है। लेकिन अब भी मैं ये कहूंगा कि जो अमेरिका में प्रेस है या जो यूरोप में प्रेस है, वो पाकिस्तान के प्रेस से ज्यादा आजाद है। वहां पर आजादी राय ज्यादा है, लेकिन आप इन्फ्लुएंस करते हैं वो लोग। अगर कहीं भी यहूदियों के मफादात को नुकसान पहुंच रहा हो, तो वो जो यहूदी मीडिया मालिक हैं वो उसको सपोर्ट करते हैं और उस आइडिया को सपोर्ट करते हैं। मेरा आपके साथ जो जिसमें मामले में जो इख्तलाफ था वो यही था कि यहूदी इसराइल में बैठकर नहीं कंट्रोल करे। इसराइल से बाहर बैठे हुए जो यहूदी हैं वो उन इसराइलियों के लिए भी सपोर्ट करते हैं और अपना नुक्ता नजर भी दुनिया को मनवाने की कोशिश करते हैं। लेकिन सर हमें यह भी नजर आता है कि बहुत सारे यहूदी जो हैं वो इसराइल की पॉलिसियों पे तनकीद भी करते हैं। और इस वक्त जो है अमेरिका में सबसे बड़ा जो क्रिटिक है अमेरिकन खारजा पॉलिसी का और इसराइली खारजा पॉलिसी का, वो नोम चॉम्स्की है, प्रोफेसर नोम चॉम्स्की। और वो खुद यहूदी है। और बहुत सारे यहूदी ऐसे भी हैं जो ये कहते हैं कि इसराइल का जो क़याम है वो मजहबी नुक्ता नजर से गलत है, कि मजहबी जब तक मसीहा नहीं आता उस वक्त तक यहूदियों की रियासत कायम नहीं होनी चाहिए। तो यहूदियों में भी तो बहुत से इख्तलाफात हैं। जी, इसमें कोई शक नहीं है, यहूदियों में इख्तलाफात मौजूद हैं, यहूदियों में मुख्तलिफ सोच के लोग भी पाए जाते हैं। लेकिन आपने जो जिस दानश्वर का और जिस जर्नलिस्ट का जिक्र किया है, उसे पूरी दुनिया उसकी इज्जत करती है। लेकिन कोई एक आदमी अगर करता है तो उसका मतलब ये नहीं कि सारे यहूदियों की सोच एक जैसी है। आप ये सोच लें कि पूरी दुनिया में जो यहूदी कम्युनिटी है उनके पीछे जो पैसे वाले लोग हैं वो अपनी मर्जी से दुनिया भर में पॉलिसियां उनको लागू करवाते हैं। पिछले दिनों सर मैंने जावेद सदीक साहब का इंटरव्यू किया, जो नवाए वक्त के एडिटर रह चुके हैं, आपके दोस्तों में से हैं। तो सर उन्होंने माना कि पाकिस्तानी अखबारात में, उर्दू अखबारात में खास तौर पे जो फैक्चुअल एक्यूरेसी है, जो जर्नलिस्टिक प्रिंसिपल्स हैं, एक्यूरेसी है, फेयरनेस है, बैलेंस है, उनका कोई खास ख्याल नहीं रखा जाता और कंस्पिरेसी थ्योरीज पे बहुत इन्हिसार है। तो सर मैं आपकी दो तीन चीजों की तरफ तवज्जो मबजूल कराना चाह रहा हूं कि सर फरवरी 2004 में नवाए वक्त ने एक हिंदू क्या है और क्या करना चाहता है, ये गुलाम अहमद परवेज साहब का एक किताबचा है, उसको सीरियलाइज किया और उसमें हिंदुओं को उसने डीमनाइज किया, लिटरली डीमनाइज। और यहां तक लिखा कि हमारे नौजवान उन्हें पैकरों के धोखे में इंसान समझते हैं, जबकि वो ब्लड थर्स्टी बीस्ट यानी खूंखार दरिंदे हैं। तो सर एक मेजर अखबार जो है
وہ اگر اس طرح کی بات لکھے گا تو اس کا کیا ریئیکشن ہونا چاہیے تھا؟ اور اگر انڈیا کا کوئی اخبار یا امریکہ کا کوئی اخبار مسلمانوں کے بارے میں ایسی زبان استعمال کرے تو کیا ریئیکشن ہونا تھا مسلم دنیا میں؟ دیکھیں پاکستان کس لیے بنا آپ کو معلوم ہے اس بات کا سارا کہ دو قومی نظریے پر بنا، جس سے پتہ نہیں اس کے بارے میں بھی آپ کی کیا رائے ہوگی، لیکن میں ایک بات بتاؤں آپ کو کہ ہندو اور مسلم دو الگ الگ اقوام ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں نا۔ نوائے وقت ساری جب سے بنا ہے وہ دو قومی نظریے کی بات کر رہے ہیں، اور اس میں جناب مجید نظامی کا ایک موقف رہا ہے، اور وہ ہمیشہ انہوں نے ہندو کو ہمیشہ پاکستان کا دشمن سمجھا، اور پاکستان کا دشمنی کا انہوں نے کوئی گنجائش بھی نہیں چھوڑی۔ رہی بات آپ یہ کہ اس میں آپ نے غلام احمد کو بیچ میں آپ نے شامل کریں، غلام احمد کے لیے کون سی ہماری ہمدردی ہو سکتی؟ ہمارے لیے تو وہ جو قادیانی ہیں ان کے لیے، ہمارے لیے تو کوئی ان کے لیے ہماری دل میں ہمدردی بھی نہیں ہے۔ وہ تو ہم ان کو ففتھ کالمسٹ سمجھتے ہیں، پاکستان کے اندر بھی ہیں یا باہر بھی ہیں، وہ تو پاکستان کے نظریے کے دشمن ہیں۔ وہ چاہتے یہ ہیں کہ پاکستان کے اندر ایک ایسی ریاست بن جائے جس میں اندر قادیانیوں کو فلرش ہونے کا موقع ملے، اور اس کے لیے وہ سازشیں کرتے رہتے ہیں۔ نہیں سر، میں غلام احمد پرویز کی بات کر رہا تھا۔ اچھا، غلام احمد پرویز کی، ہاں احمدیوں کی بات میں نہیں کر رہا تھا۔ پرویزی نقطہ نظر بھی تو پاکستان میں بڑا متنازع آ رہا ہے جی۔ جی میرے علم میں ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا فتویٰ کفر جو ہے وہ غلام احمد پرویز کے خلاف لگا، جس پہ 1000 سے زیادہ علماء نے دستخط کیے تھے۔ لیکن سر ہندوؤں کے آپ سے اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن کتنے ہندو ہیں جو پاکستان میں رہتے ہیں؟ جب آپ ان کو اس طرح ڈیمونائز کریں گے، ان کو انسان بھی تسلیم نہیں کریں گے، اور ہندو پوری دنیا میں رہتے ہیں، صرف انڈیا میں نہیں رہتے، نیپال کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں۔ نہیں، میں نہیں، جو پاکستان کا ہندو ہے پاکستان میں رہ رہا ہے، یہ ایسے ہی ہے کہ وہاں کا ہندو بھی ہمارا دشمن نہیں ہے، اسلام عام ہندو۔ یہ جو وہاں کی ہیرارکی ہے اس میں بیٹھا ہوا ہندو جو ہے وہ پاکستان کے لیے دشمنی کرتا ہے۔ جو پاکستان کے اندر تو یہاں بڑے بڑے ہندو جو ہیں وہ ہماری وفاقی کابینہ میں شامل رہے ہیں، ہماری قومی اسمبلی کے ممبر رہے ہیں، ہمارے عہدوں پر فائز رہے ہیں، اب بھی مختلف عہدوں پہ ان کے باقاعدہ نام چھپتے ہیں کہ فلاں فلاں آدمی فلاں جگہ کام کر رہا ہے۔ ایک عام ہندو کے ساتھ ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے۔ لیکن سر یہاں پہ تو ہندوؤں کو ڈیمونائز کیا گیا ہے نا، سارے ہندوؤں کو، مطلب یہ نہیں کہا گیا کہ جو حکمران طبقہ ہے انڈیا کا اس کے بارے میں ہم کہہ رہے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اصل میں انہیں سے شناخت ہوتی ہے، جو پالیسیز بناتے ہیں، جو پاکستان کے بارے میں فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں، وہ نہیں لوگوں کے ساتھ ہمارا جھگڑا ہے، باقی عام آدمی سے ہمارا کیا جھگڑا ہو سکتا ہے؟ اچھا سر یہ مجھے بتائیے کہ نوائے وقت میں سر 2006 میں یہ چھپا بریگیڈیئر شمس الحق قاضی کا ایک بیان، اور ان کا آرٹیکل تھا کہ پاکستان میں انڈو امریکن لابی برسر اقتدار ہے۔ کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بات درست لکھی انہوں نے اور نوائے وقت جیسے اخبار نے یہ چھاپ دیا؟ دیکھیں انڈو امریکن لابی سے مراد ان کا تو یہی ہے نا کہ پاکستان میں ایک ایسا طبقہ جو ہے حکومت میں جب آتا ہے وہ چاہتا ہے کہ انڈو پاک ریلیشنز بہتر ہوں، وہ اپنی نقطہ نظر سے سوچتا ہے، اور اس میں امریکنز بھی لابی ہوتی شامل۔ یہ پاکستان کا ایک مسئلہ رہا ہے کہ پاکستان کو لوگ درس دیتے رہے ہیں انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر بنائیں،